अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। एक वीडियो हमें किसी ने भेजी और कहा कि इस पे अपनी राय दें। पहले वो वीडियो मुलाहिज़ा कर लीजिए, फिर उसके बाद हम इसके ऊपर बताएंगे कि इनके ही शेख मोहतरम मौलाना इसहाक़ वो इसके बारे में क्या कहते थे, और इसी तरीके से इन्होंने जो बातें की उनकी हकीकत क्या है वो भी आगे चल के बताएंगे। पहले वीडियो मुलाहिज़ा कीजिए, फिर हम बात करते हैं। बदबू सुना ना, बदबू का उलट क्या होता है? खुशबू। गैर बदबू नहीं होता, खुशबू होता है। तो मुकल्लिद होना तो बदबू है। इस्लाम तो कंडेम करता है तकलीद को। तकलीद इज द मोस्ट नोटोरियस वर्ड ऑन द फेस ऑफ अर्थ। कुरान और हदीस की रोशनी में मुझे किसी आयत और हदीस में इसका नाम आप अच्छी खूबी के साथ बताएं। तकलीद कर, इवन नबी इस्लाम के लिए भी तकलीद का लफ्ज़ नहीं आया। क्या है? मुत्तबे सुन्नत, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल। ठीक है जी, फत्तबिऊनी। नबी इस्लाम के भी हम मुकल्लिद नहीं है, ये भी गुस्ताखाना कलमा है। कुरान ने इसको कंडेम किया सूरह यूसुफ की आयत नंबर 106 में कि अपने आप को मुकल्लिद नहीं नबी इस्लाम का कहना। कैसे? वो सुने, सूरह यूसुफ आयत नंबर 106। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हाँ जी, 106 में तो वो आयत है ना, वमा युमिनु अक्सरुहुम बिल्लाहि इल्ला वहुम मुशरिकून। एक और आयत है, हाँ ये आयत है 108। कुल हादिही सबीली अदऊ इलल्लाह। ए नबी इस्लाम आप फरमा दीजिए कि ये मेरा सीधा रास्ता है, मैं अल्लाह की तरफ लोगों को बुलाता हूं। अला बसीरतिन, पूरी आंखें और वजह बसीरत के साथ, मुकल्लिद नहीं। आना व मन तबानी, मैं भी आंखें खोल के चल रहा हूं और मेरी इत्तबा करने वाले भी आंखें खोल के चल रहे हैं, मुकल्लिद नहीं है मेरे। जी, तो आपने वीडियो मुलाहिज़ा कर ली कि वीडियो के अंदर शुरू में इन्होंने कहा कि तक़लीद इज़ द मोस्ट नोटोरियस वर्ड ऑन द फेस ऑफ दिस अर्थ। हालांकि ये बात ना तो कुरान में है, ना ही किसी हदीस के अंदर है कि तक़लीद कोई हराम चीज़ होती है। आगे चल के हम आपको ये भी बताएंगे कि तक़लीद होती क्या है। लेकिन बहरहाल इन्होंने जो कुरान पाक के ऊपर इतना सरीह झूठ बोला, इल्ज़ाम लगाया कि सूरह यूसुफ के अंदर 106 पहले का, फिर कहते हैं 108। तो 108 के अंदर कोई तक़लीद का ज़िक्र नहीं है, और ना ही नबी अलैहिस्सलाम ने ये बात कही कि मेरी भी तक़लीद हराम है माज़अल्लाह, या मेरी भी तक़लीद, जो बंदा ये लफ्ज़ इस्तेमाल करेगा वो गुस्ताखी होगी। यानी ये बंदा इस लेवल पर गिर चुका है कि अपने एक कॉन्सेप्ट को साबित करने के लिए वही जो मेथडोलॉजी थी पुरानी कि एक दूसरे को गुस्ताख़ रसूल, गुस्ताख़ फ़लाँ कहो, तो गुस्ताख़ गुस्ताख़ कह के अपना इस मुक़दमे को साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। भाई, अगर आप कहते हैं आप इल्मी किताबी हैं तो कोई इल्म की दलील दें, कोई किताब की दलील दें, कोई सुन्नत की दलील दें, कोई नबी अलैहिस्सलाम के कौल की या फ़ेल की या कुरान पाक से दलील दें। उल्टा आपने कुरान पाक की आयत के मफ़हूम के अंदर ही तहरीफ़ कर डाली। यानी आप किसी भी मुतरजम का तर्जमा पढ़ लें, उसके अंदर किसी ने इसका ना तो मतलब तक़लीद के लिए ये आयत इस्तेमाल की, और ना ही नबी अलैहिस्सलाम ने इसके बारे में ये बात कही कि तुम लोग मेरी तक़लीद ना करो, या मेरी इत्तबा को और तक़लीद को दो अलहदा चीज़ें करके दिखाई। यानी अगर आपने नबी अलैहिस्सलाम की तक़लीद नहीं करनी, नबी अलैहिस्सलाम की इत्तबा नहीं करनी, तो भाई फिर किस चीज़ की इत्तबा करनी है? अल्लाह के रसूल तो या नबी भेजे ही इसलिए जाते हैं कि लोग उनकी तक़लीद करें, उनकी फ़ॉलोइंग करें, उनसे इल्म हासिल करें। लेकिन बहरहाल ये बंदा अपने एक मुक़दमे को साबित करने के लिए किस लेवल तक गया वो आपने देख ही लिया। फिर इसी तरीके से इन्होंने बाकायदा कहा कि कुरान ने इस लफ्ज़ को कंडेम किया है, तो कुरान ने कहीं पे इसको कंडेम नहीं किया, ना ही 108 के अंदर सूरह यूसुफ की, ना ही किसी और आयत के अंदर। बहरहाल आप ये चीज़ चेक भी कर सकते हैं मुख्तलिफ़ तर्जमे आप पढ़ के कि कुरान पाक के अंदर कहीं तक़लीद को कंडेम नहीं किया गया। आप खुद सोचिए, एक बंदा जाहिल है, उसको अलिफ बे नहीं आती, उसको कुछ नहीं आता इस्लाम के बारे में, तो वो किससे सीखेगा, किससे पढ़ेगा? कोई तो उसको बताएगा। अब मिसाल के तौर पे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के जो फॉलोअर्स हैं, ख़ुद को इसका स्टूडेंट कहते हैं, अगर उनको दीनी इस्तिलाह में देखा जाए तो वो इसके मुक़ल्लिद ही हैं। क्यों मुक़ल्लिद हैं? क्योंकि वो इसकी बात मानते हैं। लेकिन जहाँ पर उनको इल्म आ जाए किसी चीज़ का, मिसाल के तौर पे इख्तिलाफ़ के हवाले से या फिर कोई और, तो वो इसको छोड़ देते हैं। लेकिन बाकी मसाइल के अंदर वो इसको क्या कर रहे हैं? इसको फॉलो कर रहे हैं, इसके मुक़ल्लिद हैं। लेकिन बहरहाल एंड में हम आपको मौलाना इसहाक़ रहमतुल्लाह की एक बहुत पुरानी वीडियो दिखाते हैं, जिसके अंदर वो अहले हदीस मस्जिद के अंदर बैठ के, जो कि तक़लीद के हवाले से गैर मुक़ल्लिद जिनका टाइटल है हमारे बरे सग़ीर पाक व हिंद में, वो क्या कहते हैं तक़लीद के बारे में, वो मुलाहिज़ा कर लीजिए और फिर आप ख़ुद फ़ैसला कर लीजिए कि आलिम दीन क्या होता है और जाहिल शख्स क्या होता है कि वो तक़लीद को नटोरियस कह रहा है, जबकि उलमा तक़लीद के बारे में क्या कहते रहे हैं।
اللہ علم بالصواب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ریاض صاحب، بات اصل میں یہ ہے کہ ہر معاملہ میں نا لوگ افراد تفریط کا شکار ہو جاتے ہیں. تقلید کے بارے میں یہ بات تو واضح ہے کہ تقلید کے بغیر دنیا کا کارخانہ چل نہیں سکتا. ایک لفظ جو ہے نا اس سے چڑ ہو گئی لوگوں کو، ورنہ سیدھی سی بات ہے کہ سارے لوگ ہر فن کے ماہر نہیں ہو سکتے. اگر یہ کہا جائے کہ سارے لوگ عالم بنے، سارے ڈاکٹر بنے، سارے نہیں ممکن. یہ تقسیم کار اللہ تعالیٰ نے یہ جہان بنایا ہی اس طرح ہے کہ کام سارے یہاں لوگوں کے ہوتے ہیں، مگر ہوتے اس طرح کہ کوئی کام کسی کے ہاتھ سے ہوتا ہے. کیونکہ علاج کے لیے ہم ڈاکٹر کفایت اللہ صاحب کے پاس جاتے ہیں. اب وہاں بحث شروع کریں کہ ڈاکٹر صاحب پہلے ہمیں قائل کریں کہ یہ علاج ہے اس بیماری کو. کہیں بھائی MBBS میں داخلہ لے لو، اگر یہ بحثیں کریں میں آپ کو سمجھاتا رہوں یا علاج کروں. تو اسی طرح جیسے ہر شعبہ میں ہم ماہر فن پر اعتماد کرتے ہیں، دین کا معاملہ بھی یہ کھیل تو نہیں بن سکتا کہ ہم ان پڑھ اور پڑھے کو اجازت دے دیں کہ جاؤ فیصلے کرو اللہ رسول کیا کہتے ہیں. نہیں، اس کے لیے بہت علوم کی ضرورت ہے، تقوی کی ضرورت ہے، بہت اچھی طرح سوچ بچار کی ضرورت ہے. یہ ہر آدمی نہیں کر سکتا. جن کی عمریں گزر جاتی ہیں وہ بھی بیچارے نہیں قابل ہوتے کہ کسی معاملے میں آخری بات کہیں. تو اس لیے یہ تو ٹھیک ہے کہ دین میں بھی ہم کہیں گے کہ کسی عالم پر اعتماد کرو یار، جس کو تم اچھا سمجھتے ہو کہ متقی ہے اس کے پاس جائے. اندازہ ہی ہوتا نا. طب میں بھی یہ ہے کہ کیا پتہ لوگوں کو کہ یہ ڈاکٹر قابل ہے، یہ سوچتے ہیں کہ شہرت اس کی کیسی ہے، مریض شفا یاب. اسی طرح کسی عالم کو جس کو بھی قابل اعتماد سمجھتے ہو اس کے پیچھے چلے. اب یہ بری ہو گئے، اس کو کہہ دیں کہ ہم بھائی آپ سے اللہ کا دین سیکھنا چاہتے ہیں. یہ اس کا کام ہے کہ اگر وہ اللہ سے ڈرتا تو اللہ کا دین بتائے پوری تحقیق کے بعد، ورنہ کہہ دے مجھ سے بڑا کوئی عالم ہے اس کے پاس چلے. تو اس حد تک تو تقلید جو ہے نا، جیسے مولانا مودودی صاحب رحمۃ اللہ نے بڑی صاف بات کہی کہ عوام کے لیے تو تقلید لازم ہے. ان کو اگر عوام کو ہم چھٹی دیں خود ہی تحقیق کریں، بیچاروں کو کیا پتہ تحقیق کیا ہوتی ہے. اگر اس قابل ہوتے تو آپ سے پوچھنے کو کیوں آتے، تو کسی کے پیچھے وہ چلیں گے. برائی صرف یہ ہوئی کہ علماء جو تھے نا، صحیح معنوں میں علماء، وہ بھی یہ جاننے کے باوجود نا کہ واقعی اس میں ہمارا موقف کمزور ہے، امام صاحب کو یہ بات نہیں ملی، پھر بھی ضد کرتے ہیں کہ ہم امام کو نہیں چھوڑیں گے. یہ بھی دوسری طرف نکل گیا. اس کو مولانا نے کہا کہ جو واقعی تحقیق کر سکتے ہیں وہ عالم اگر تقریر کریں تو یہ شرک سے کم نہیں ہے. یہ بت بنا لیا انہوں نے عوام کو. دونوں باتیں اپنی جگہ بالکل نہ متوازن کہہ دیں کہ عوام تو کسی عالم پر اعتماد کریں، عالم پوری طرح تحقیق کریں. جو آپ نے بات کہی نا، اصل میں یہ لوگ، اب یہ کتاب شائع ہوئی، میں نے اس پر خطبہ بھی دیا تھا کہ یہ حنفی حضرات جو ہیں لکھتے ہیں کہ اگر کوئی حنفی شافعی ہو جائے تو اس کو تعذیر لگائی جائے. در مختار و شامی کا حوالہ دیا. میں نے پھر شامی میں سے سارا پڑھ کر سنایا کہ ہم کسی تعصب میں مبتلا نہیں ہیں، سارے امام جو ہیں ہماری نظر میں محترم ہیں. یہ مسئلہ ٹھیک ہے، بعض لوگوں نے ایسے لکھ دیا، مسئلہ یہ ہے کہ حنفی شافعی ہو جائے یا شافعی حنفی ہو جائے، سب کے لیے یکساں کہ اس کو تعذیر لگاؤ. اگر ان پڑھ آدمی صرف اپنی خواہشات کی خاطر ادھر یہ مسئلہ الو سیدھا ہوتا پھرتا رہے نا، اس کو کوڑے مارو. عالموں کی بات نہیں. عالم انہوں نے کہا اگر کوئی تحقیق کرتا ہے وہ ہو جاتا ہے دوسرے مسئلے کا، کوئی بات نہیں. عوام اگر یہ مذاق بنا دیں کہ ادھر امام شافعی نے کہا کہ اس سے وضو نہیں ٹوٹتا، ادھر ابو حنیفہ نے کہا اس سے نہیں ٹوٹتا، تو ایسے مسئلے اکٹھے کر لیں کہ اس کا وضو ٹوٹے گا ہی نہیں، کوئی نہ کوئی بہانہ نکلتا آئے گا. ان کو کہا کہ انہوں نے کھول کر کہہ دیا کہ یہ بعض کتابوں میں صرف لکھا حنفی شافعی ہو جائے. نہیں، ہم کہتے ہیں شافعی حنفی ہو جائے یا حنفی شافعی ہو جائے، کوئی بھی اگر ایسا مذاق دین کا بنائے تو سزا کے لائق ہے. باقی علماء جو ہیں اور جو الفاظ انہوں نے آخر میں کہا کہ ہم اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگتے ہیں کہ ہم عصبیت میں مبتلا اور اماموں کی ہم طرفداری کریں، وہ سارے ہمارے بزرگ ہیں رحمۃ اللہ. اس لیے یہ بھی بات ذہن میں رکھیں کہ ایسا کوئی مسئلہ نہیں، سب کا احترام. باقی یہ جو ہے نا کہ رسول کریم علیہ السلام سے چوتھائی صاحب جو ہمیں پہنچا، سوچنے کی بات تو یہ حضور پاک کی کوئی کتاب تو ہمارے پاس نہیں کہ فیصلہ کر لیں. کوئی آپ کا ایسا بھی نہیں کہ آپ نے نا صرف ایک ہی فتویٰ دیا، دوسرے لوگوں کی بات نہیں، نہ آپ ہی ہمارے سامنے موجود ہیں. تو کتابوں میں جو روایتیں آئیں ان کی بنا پر لوگ پھر تحقیق کرتے ہیں. کسی کو پتہ چلتا کہ رسول اللہ کا یہ عمل زیادہ تھا، آپ ناف کے نیچے ہاتھ مانتے تھے، کوئی سینے پر کسی نے پڑھا، کر رہے ہیں سارے اتباع اطاعت رسول. غلط فہمی یہ کہ لوگ کہہ دیتے ہیں ہم ہی اطاعت کر رہے ہیں باقی بے دین ہو گئے. کون کر مانگو یہ ایسا کرے؟ اللہ کے رسول کے وہ شہدائی ہے. باقی جو ملتا ہے انہیں بیچارے اپنی تحقیق کی حد تک سمجھتے ہیں کہ یہ ٹھیک. تو آپ بھی اگر سینہ اپنا فراغ کریں اور سمجھ